हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम सीखेंगे बॉडी पार्ट्स वोकैबुलरी। जिस्म के अज़ा की इंग्लिश और उसके उर्दू में मानी, तस्वीर के साथ, पिक्चर के साथ। तो पहले मैं इंग्लिश का वर्ड रीड करूँगा, फिर उसको उर्दू में उसका मानी बताऊँगा, जिसको आप तस्वीर देख के समझ सकते हैं आसानी से। तो चलो स्टार्ट करते हैं। पहला वर्ड है हेड। हेड जिसके माने होता सर। हेड सर। माउथ। माउथ मुंह, जिसके माने होता मुंह। तस्वीर में आप देख सकते हैं मुंह। आर्म। आर्म बाजू को कहते हैं। तस्वीर में देखिए आर्म बाजू। हेयर। हेयर माने होता है बाल। तस्वीर में देख सकते हैं बाल, हेयर। फिंगर। फिंगर माने होता है अंगुली। तस्वीर में देख सकते हैं फिंगर यानी अंगुली। नोज। नोज का माने होता है नाक। तस्वीर में देख सकते हैं नोज, नाक। आई। आई माने होता है आँख। तस्वीर में देखिए आई, आँख। चीक। चीक माने होता है रुखसार या गाल। चीक रुखसार या गाल। फुट। फुट माने होता है पैर। तस्वीर में देख सकते हैं फुट, पैर। लेग। लेग माने होता है टांग। लेग, टांग। टीथ। टीथ माने होता है दांत। टीथ दांत को कहते हैं। फेस। फेस माने होता है चेहरा। फेस चेहरा। नी। नी माने होता है घुटना। नी घुटना। वेस्ट। वेस्ट माने होता है कमर। चेस्ट। चेस्ट माने होता है सीना या सदर। सीना, चेस्ट, सीना। नेक। नेक माने होता है गर्दन। आर्मपिट। आर्मपिट माने होता है बगल। आर्मपिट बगल। चिन। चिन माने होता है थोड़ी या ठुड्डी। जो नीचे वाले होंठ के नीचे जो हड्डी होती है उसको बोलते हैं चिन, ठुड्डी। थम। थम माने होता है अंगूठा। तस्वीर में देख सकते हैं थम। फोरहेड। फोरहेड माने होता है पेशानी। तस्वीर में देख सकते हैं फोरहेड, पेशानी। हिप। हिप। बेली। बेली माने होता है पेट। बेली, पेट। नेवल। नेवल माने होता है नाफ। पेट में जो नाफ है उसको बोलते हैं इंग्लिश में नेवल। नॉस्ट्रिल्स। नॉस्ट्रिल माने होता है नाक के आगे वाला जो सुराख है दोनों, उसको नॉस्ट्रिल बोलते हैं। पाम। पाम माने होता है हथेली। पाम, हथेली। शोल्डर। शोल्डर माने होता है कंधा। दोनों कंधा को बोलते हैं शोल्डर। लिप। लिप माने होता है होंठ। आईब्रो। आईब्रो माने होता है भौं। जो आँख के ऊपर जो बाल होता है उसको बोलते हैं आईब्रो। पल्स। पल्स माने होता है नब्ज। हाथ में जो नसें होती हैं हाथ की, उसको बोलते हैं नब्ज, पल्स। ईयर। ईयर माने होता है कान। लंग। लंग माने होता है फेफड़ा। लंग्स, फेफड़े। स्टमक। स्टमक माने होता है पेट या आंत। टंग। टंग माने होता है जुबान। टंग, जुबान। जॉ। जॉ माने होता है जबड़ा। जॉ जो दोनों
چہرے کے دونوں سائڈ کا جو دانت ہوتا ہے پیچھے سائڈ کا اس کو بولتے ہیں جا، جبڑا۔ لیور، لیور دیکھ سکتے ہیں تصویر میں، اس کو لیور بولتے ہیں۔ پیوپل، پیوپل مانے ہوتا ہے پپوٹا، آنکھ کا جو بال ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں پیوپل۔ ایلبو، ایلبو مانے ہوتا ہے کوہنی، کوہنی ہوتا ہے کوہنی، ایلبو تصویر میں دیکھ سکتے ہیں۔ ہیل، ہیل مانے ہوتا ہے ایڑی، تصویر میں دیکھ سکتے ہیں ہیل، ایڑی۔ اینکل، اینکل مانے ہوتا ہے ٹخنا، اینکل ٹخنا۔ نیل، نیل مانے ہوتا ہے ناخون، نیل ناخون۔ رسٹ، رسٹ مانا ہوتا ہے کلائی، رسٹ کلائی۔ تھروٹ، تھروٹ مانا ہوتا ہے گلا، تھروٹ گلا۔ گردن کے جو آگے کا حصہ ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں تھروٹ، گلا۔ ربس، پسلیاں، ربس پسلیاں۔ گم، گم مسوڑھے۔ آئی لیش، پلک کو بولتے ہیں، تصویر میں دیکھ سکتے ہیں آئی لیش، پلک۔ آئی لڈ، آئی لڈ بولتے ہیں آنکھ کا پردہ جو ہوتا ہے آئی لڈ بولتے ہیں، ڈھکن آنکھ کا یعنی پلک۔ ایئر ڈرم، ایئر ڈرم مانا ہوتا ہے کان کا پردہ۔ جوائنٹ، جوائنٹ مانا ہوتا ہے جوڑ، جوائنٹ جوڑ۔ سول، سول مانا ہوتا ہے پنجہ۔ پارٹنگ، پارٹنگ مانا ہوتا ہے مانگ، بالوں کی جو مانگ ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں پارٹنگ۔ بیک بون، بیک بون مانا ہوتا ہے پیٹھ کی ہڈی، ریڑھ کی ہڈی یا پیٹھ کی ہڈی، ریڑھ کی ہڈی بول سکتے ہیں یا پیٹھ کی ہڈی بول سکتے ہیں۔ وین، وین مانا ہوتا ہے نسیں، نس جو ہوتی ہے اس کو بولتے ہیں وین، VEIN، وین۔ کڈنی، کڈنی مانا ہوتا ہے گردہ، تصویر میں دیکھ سکتے ہیں کڈنی۔ ٹو، ٹو مانے ہوتا ہے پیر کا انگوٹھا، پیر کا انگوٹھا اس کو بولتے ہیں ٹو۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آ رہی ہوگی، اگر پسند آ رہی تو لائک کریں، اور چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی، تو اللہ حافظ، تھینک یو ویری مچ۔